बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डिजिटल लर्नर पॉइंट। आज की वीडियो में हम थ्योरीज ऑफ कम्युनिकेशंस जिसका सब्जेक्ट कोड MCM 511 है, इसके GDP नंबर 1 सॉल्व करेंगे। तो उससे पहले आप सब लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और न सिर्फ बेल आइकन के बटन को हिट करें बल्कि ऑल के ऑप्शन को भी सेलेक्ट करें ताकि अपनी अपकमिंग वीडियोज़ का नोटिफिकेशन ऑन टाइम वसूल कर सकें। बिफोर गोइंग टू द GDP सॉल्यूशंस, तो हम क्या करते हैं, हम इंस्ट्रक्शंस को रीड आउट करते हैं क्योंकि इंस्ट्रक्शंस हमें गाइडलाइन देती है कैसे हमने अपनी जो GDP है या असाइनमेंट है उसको सॉल्व करना है। तो इंस्ट्रक्शन क्या है कि योर डिस्कशन मस्ट बी बेस्ड ऑन लॉजिकल फैक्ट्स, योर आंसर शुड बी इन बिटवीन 100 एंड 120 वर्ड्स। तो आपके जो आंसर होगा वो कितने वर्ड्स का होना चाहिए? 100 और 120 वर्ड्स के दरमियान होना चाहिए, इससे एक्सीड नहीं करना चाहिए 120 से। फॉन्ट स्टाइल कौन सा होना चाहिए? टाइम न्यू रोमन, और फॉन्ट साइज कितना होना चाहिए? 12। योर आंसर शुड बी रेलिवेंट टू द टॉपिक, दैट इज क्लियर एंड कंसाइज। कह रहे हैं कि जो हमारा आंसर है वो टू द पॉइंट होना चाहिए टॉपिक के हवाले से, और यानी कि उसको डिफाइन किया है, एक्सप्लेन किया है कैसे, क्लियर एंड कंसाइज। तो सोल्यूशन को डिस्कस करने से पहले मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि जो मेरा आंसर है वो मोर देन 120 वर्ड्स है, यानी अराउंड अबाउट 240 वर्ड्स के करीब है। तो इसलिए आप सब लोगों से गुजारिश है कि ये लेंथी जो आंसर है वो एक तरह की अपॉर्चुनिटी आप लोगों के लिए आके आप उसको जब अपने वर्ड में लिखेंगे तो आप उसको कंसाइज कर लें या प्रिसाइज कर लें एज पर योर कंडीशन ऑफ 100 टू 120 वर्ड्स। तो चलें हम क्वेश्चंस को रीड आउट करते हैं। डिस्कस द कंसेप्ट ऑफ commodifications of culture with examples and what are its effects on the culture of a country। कहें कंसेप्ट ऑफ कमोडिफिकेशन ऑफ कल्चर को हमने डिस्कस करना है एग्जाम्पल के साथ, एंड व्हाट आर इट्स इफेक्ट्स ऑन द कल्चर ऑफ अ कंट्री, और एक मुल्क के कल्चर पर इसके क्या असरात होते हैं। सोल्यूशन है, कहें द कंसेप्ट ऑफ कमोडिफिकेशन encompasses a theory in which objects are commodified by obtaining exchange value rather having merely intrinsic use value। कहें जो कमोडिफिकेशन का कंसेप्ट है उस चीज़ का यात्रा करता है इस नज़रिए का कि जिसमें हम ऑब्जेक्ट्स को कमोडिफाई करते हैं, यानी कि किस मकसद के लिए? एक्सचेंज वैल्यू को हासिल करने के लिए, यानी उसके बदले में कुछ एक्सचेंज मिलता है, ना कि सिर्फ उसकी इंटरेस्टिंग मतलब जो उसके अंदर पोशीदा हिडन वैल्यूज होती हैं जो यूज़ में आती हैं, सिर्फ उसके लिए नहीं बल्कि वैल्यू ऑफ एक्सचेंज के लिए भी करते हैं। तो इसमें कमोडिफिकेशन का मतलब क्या है कल्चर के कंटेक्स्ट में, इसको मैं थोड़ा सा समझाना चाहता हूँ। ये कि आपकी जो कल्चरल वैल्यूज़ हैं या उसके कुछ एस्पेक्ट्स हैं या उसके जो कंपोनेंट्स हैं, आप उसको कमोडिफाई करते हैं। जैसे कोई ऑब्जेक्ट हो गया, कोई आइडिया हो गया, कोई इमेज हो गया। आगे एग्जांपल में मैं आप देखेंगे कि कैसे हम कल्चरल वैल्यूज़ को या कल्चरल कंपोनेंट्स को हम कमोडिफाई कर रहे हैं, यानी उसको इकोनॉमिकल पॉइंट ऑफ व्यू में हम उसको यूज़ करते हैं कमर्शियल एड्स में टू फॉर सेलिंग योर प्रोडक्ट्स। तो यानी मार्केटिंग करते हैं सप्लाई एंड डिमांड या कॉस्ट एंड डिमांड के कंसेप्ट को अप्लाई करते हुए। तो अब हम आगे इसको रीड आउट करते हैं। द कंसेप्ट ऑफ कमोडिफिकेशन ऑफ कल्चर यूजेस द सेम प्रिंसिपल्स इन मेकिंग कल्चर प्रोडक्ट्स बेस्ड ऑन कल्चर कंपोनेंट्स सच एज इमेजेस, आइडियाज एंड सिंबल्स, एंड सेल दीज प्रोडक्ट्स इन मीडिया मार्केट एज कमोडिटीज। कहते हैं जो कमोडिफिकेशन का जो कंसेप्ट है कल्चर के हवाले से, वो तमाम सेम प्रिंसिपल को इस्तेमाल करता है जो हम कल्चर प्रोडक्ट्स को बनाते हैं, जो कि कल्चर कंपोनेंट्स जैसे कि कोई इमेजेस हो सकते हैं, आइडियाज़ हो सकते हैं और सिंबल्स हो सकते हैं। फिर हम उन प्रोडक्ट्स में जिनमें हमने ये इंग्रेडिएंट्स शामिल किए हैं उनकी प्रोडक्शन में, फिर बाद में हम उनको बेचते हैं मीडिया मार्केट में एज ए कमोडिटीज़ के तौर पर। पहले वो कमोडिटीज़ नहीं थी, फिर हमने उसको कमोडिटीज़ के तौर पर उसको सेल किया आफ्टर इनकॉर्पोरेटिंग इन आवर प्रोडक्ट्स। वाई डू कंज्यूमर एक्सचेंज दीज प्रोडक्ट्स? क्यों ये कंज्यूमर प्रोडक्ट्स एक्सचेंज करते हैं? कंज्यूमर एक्सचेंज दीज प्रोडक्ट्स टू एक्वायर सीको सेटिस्फैक्शन सिकिक satisfaction, amusement and illusory notion of our place in world। कह रहे हैं कंज्यूमर ये प्रोडक्ट्स
اس لیے ایکسچینج کرتے ہیں تاکہ وہ حاصل کر سکیں سیٹسفیکشن اینڈ اطمینان، امیوزمنٹ، خوشی اینڈ السری نوشن، جو اس کا اپنا ایک آپ کہہ سکتے ہیں مقام ہوتا ہے اس جگہ جو ہوتی ہے اس ورلڈ میں، لیکن بٹ ایٹ دا کاسٹ آف ہائڈنگ اوور ریئل اسٹرکچر آف سوسائٹی اینڈ اوور سب آرڈینیشن ان اٹ، لیکن اس کے انگیز ہمیں کیا روز کرنا پڑتا ہے، وہ ہم کیا کرتے ہیں جو ہماری ریئل اسٹرکچر آف جو سوسائٹی ہوتا ہے اور جو ہماری سب آرڈینیشن ہوتی ہے اس میں ہم اس کو ہائڈ کر لیتے ہیں، کنسیل کر لیتے ہیں۔ پھر کمرشل ماس میڈیا از دا پلیس ویئر دس کلچر موڈیفکیشن کنسپٹ از پریکٹیکلی کنڈکٹڈ آن لارج اسکیل۔ کہتے ہیں جو کمرشل ماس میڈیا وہ جگہ ہے جہاں یہ کلچر موڈیفکیشن کا کنسپٹ ہے پریکٹیکلی لارج اسکیل پر کنڈکٹ کیا جاتا ہے، پریکٹس کیا جاتا ہے۔ دس تھیوری از بینگ یوز ویل ٹو دی انٹرپریٹیشن آف کمرشل ایڈورٹائزنگ۔ کہتے ہیں یہ جو تھیوری ہے یا جو نظریہ ہے یہ کمرشل ایڈورٹائزنگ کی وضاحت کے لیے بہت اچھے طریقے سے استعمال ہوتی ہے۔ ایگزامپلس کیا ہیں، اس کو میں ہیڈ لائن بولڈ کر لوں۔ پہلی ایگزامپل ہے کہ دس کنسپٹ اور تھیوری یوزز کلچر اینڈ ریلیجیس ہیریٹیج، یعنی ہیریٹیج کے پوائنٹ آف ویو سے ایکسپریشن ان دا انٹرٹینمنٹ، کلاتھنگ اینڈ گفٹ ویئر اینڈ اسٹیج۔ ابھی ہمارے جو ہیریٹیج ہوتا ہے یہ ہمارے کلچر کی ویلیوز ہوتی ہیں، کلچر کا حصہ ہوتا ہے، تو ہم اس کے جو ہمارے ہیریٹیج ایکسپریشن ہیں ہم اس کو ہیویلی یوز کرتے ہیں۔ آپ کئی ایڈ دیکھتے ہیں جو کہ مختلف انڈسٹری میں جو کہ انٹرٹینمنٹ کی ہے، کلاتھنگ کے گفٹ انڈسٹریز میں ہم اس کو یوز کرتے ہیں، یعنی ہم ان کنسیپٹس کو یا ان آئیڈیاز کو یا امیجز کو ہم کیا کر رہے ہیں، موڈیفائی کر رہے ہیں ٹو پروڈیوس پروڈکٹس ان آرڈر ٹو سیل ٹو دی کنزیومر۔ The next example of cultural commodifying is education system that uses religious aspects of culture in their commercial advertising۔ تو ہمارے جو کلچر کا جو ریلیجیس اسپیکٹ ہے اس کو بھی ہم کموڈیفیکیشن کنسیپٹ کے ذریعے اپنے پروڈکٹس میں انکارپوریٹ کرتے ہیں اور اس کو پھر بعد میں ہم کمرشل ایڈ کے ذریعے اس کو اپنے کنزیومر تک سیل آؤٹ کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ نے کئی ایڈ دیکھے ہوں گے پاکستانی میڈیا پہ جو ایجوکیشن سسٹم میں کہتے ہیں کہ جی ہم دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ ہم دینوی تعلیم بھی ساتھ دے رہے ہیں، تو یہ سارا آپ کا مذہبی یا ریلیجیس اسپیکٹ کو کور اپ کرتا ہے۔ تیسرا جو ہماری ایگزامپل ہے کلچرل فیسٹیول سچ ایز کائٹ فیسٹیول، ہولی فیسٹیول ایٹسٹرا آر آلسو دا ادر کلچرل آئیڈیاز دیٹ آر کامنلی سین ان کمرشل ایڈز ٹو اٹریکٹ کنزیومرز۔ عید بھی ہمارا ایک فیسٹیول ہے لیکن وہ ریلیجیس فیسٹیول آ جاتا ہے، تو ہمارے جو ثقافتی جو ہمارے فیسٹیولس ہیں، میلے ہیں، جیسے میں نے مثال دیا ہے کہ پتنگ بازی ہو گیا، ہولی کا جو میلہ ہے وغیرہ وغیرہ، ہم ان آئیڈیاز کو بھی یوز کرتے ہیں کیا کرنے کے اپنے پروڈکٹس کو سیل کرنے کے لیے ان کمرشل ایڈز میں۔ اب ہمارے پاس لاسٹ ٹاپک ہے اس کا افیکٹس آف کلچر کموڈیفیکیشن آن اے کنٹریز کلچر۔ By commodifying culture, we are losing critical and potential interesting distinctions of cultural values by equating them with the market criteria of cost and demand۔ جب ہم اپنی کلچرل ویلیوز کو کوموڈیفائی کرتے ہیں اس کے لیے چیزوں کو بیچنے کے لیے، اپنے پروڈکٹس کو یا کموڈیٹیز کو بیچنے کے لیے، تو اس کے سلسلے میں ہم کیا نقصان کرتے ہیں، جو ہماری کلچرل ویلیوز کی کرٹیکل اور انٹرسٹنگ ڈسٹنکشن ہوتے ہیں ہم اس کو کھو رہے ہوتے ہیں، تو یہ اس کا بہت بڑا افیکٹ ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ کوشچن اور اس کا سولوشن سمجھ میں آیا ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا، میرے چینل کا بھی خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔